नाज़रीन, पाकिस्तान रूस और अमरीका से ज्यादा ताकतवर नहीं तो क्या पाकिस्तान तालिबान का मुकाबला कर सकता है। अक्सर आपने सुना होगा कि जंग अफगानियों के लिए खेल तमाशा है, मगर आप में से कितने लोग ये बात जानते हैं कि 2001 में अफगान तालिबान सिर्फ 35 दिनों में अमरीका के सामने हथियार फेंक कर फरार हो गए थे। अफगानिस्तान इंसानी तारीख का पहला मुल्क था जो जमीनी फौजों के बगैर फतह हो गया था। आज की अफगान तालिबान रजीम के तमाम अहम लोग 20 साल पाकिस्तान की पनाह में रहे। इनकी हिफाजत के लिए पाकिस्तान ने जितना दबाव बर्दाश्त किया वो एक नाकाबिल यकीन कहानी है। पाकिस्तान ने पूरी दुनिया की मुखालिफत के बावजूद तालिबान के शूरा के 25 अरकान को अपने पास महफूज रखा। आज की अफगान हुकूमत के 34 गवर्नर, तालिबान के शेडो गवर्नमेंट के 16 वज़रा और तालिबान फौज के 500 कमांडर्स पाकिस्तान के पास रहे। पाकिस्तान ने तालिबान को दोबारा मुनज़्ज़म किया, हौसला दिया और पूरे 1 साल बाद नूरिस्तान से इत्तेहादी अफवाज पर हमलों का आगाज हुआ। नाज़रीन, अमरीका 20 साल बाद अफगानिस्तान से निकलने पर मजबूर हुआ तो इसका सारा क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है। पाकिस्तान ना होता तो सोवियत यूनियन आज तक अफगानिस्तान को रेत का टेला बना चुका होता। आज अगर पाकिस्तान चाहे तो ये एक हफ्ते में तालिबान हुकूमत को पैक कर दे। दुनिया में अगर कोई मुल्क अफगानिस्तान का एक्सपर्ट है तो इसका नाम पाकिस्तान है। पाकिस्तान ही की सपोर्ट से अफगान तालिबान ने गुरीला जंग में महारत दिखाई। पहाड़ों में छुपना, अचानक हमले और दुश्मन की लॉजिस्टिक लाइंस को मुतासिर करना, यही वो हुनर था जिसने अमरीकी और रूसी अफवाज को भागने पर मजबूर किया। मगर पाकिस्तान फौज ने वो दोनों महारतें सीखी हैं, गुरीला जंग भी और रिवायती जंग में काबू पाने की सलाहियत भी। पाकिस्तान के पास फिजाई, बर्री और बहरी कुव्वत के साथ एक मजबूत कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है और ये तीनों मिलकर किसी भी रिवायती महाज को यकसर बदल देते हैं। इसका मतलब ये है कि तालिबान की वही चालें जो अमरीका या रूस के खिलाफ कारगर रहीं, पाकिस्तान के सामने वैसे आसानी से चलने वाली नहीं। दूसरा अहम नुक्ता ये कि जब कोई बड़ी ताकत बैरूनी जमीन में उतर कर वहाँ बस जाती है तो इसके साथ न सिर्फ असलहा आता है बल्कि एक पूरी मईशत, एक सिस्टम, हथियारों और खुराक की तरसील भी। और यही वो मौका होता है जिसका फायदा गुरीला जंगजू उठाते हैं। दुश्मन के काफिलों पर घात लगाकर हमले करना, दुश्मन से हथियार छीनना और वही हथियार दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल करना सबसे बड़ा चैलेंज बन जाता है। ये सब मिलकर ऐसी कुव्वतें बनाते हैं जो लंबे अरसे तक जंग को जिंदा रखती हैं। मगर पाकिस्तान ने इस रास्ते को इख्तियार नहीं किया। इसने अफगानिस्तान में मुस्तकिल अड्डे बनाने या तवील मुद्दती कब्जा करने की पॉलिसी इख्तियार नहीं की, बल्कि पाकिस्तान ने मखसूस कार्रवाइयाँ और इतलात के बुनियाद पर रद्द अमल को अपनाया। यही फर्क है जो जंग को खेल तमाशा बनाने वालों के लिए मुश्किलात पैदा करता है। जब आपके सामने एक ऐसी रियासत हो जो अपने अंदर नज़्म ज़ब्त कायम रखती है और जो अपने दिफा को तवीलुल मुद्दती असल हिकमती अमली के तौर पर देखती है तो फिर ये खेल तमाशा मातम में बदल जाता है। तालिबान को आज तक इस बात का गुरूर है कि उन्होंने पहले सुपर पावर रूस और फिर अमरीका को नाक रगड़ने पर मजबूर किया, मगर दुनिया ये बात जानती है कि रूस और अमरीका को शिकस्त देना पाकिस्तान के मदद के बगैर मुमकिन नहीं था। बहरहाल पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है, वो अपनी सरजमीन की हिफाजत करेगा मगर अफगानिस्तान में ज़मीनी कब्जा करने का कोई इरादा नहीं, बल्कि दहशतगर्द नेटवर्क को टारगेटेड ऑपरेशंस और फिजाई कार्रवाइयों के जरिए ख़त्म किया जाए। पाकिस्तान के पास फिजाई बढ़तरी और मौसर इंटेलिजेंस निज़ाम मौजूद हैं जिसकी वजह से गुरीला गुरोहों के लिए खुले मैदान में रहना और अपने नेटवर्क्स को फाल रखना मुश्किल हो जाता है। तालिबान को ये समझ लेना चाहिए कि पहाड़ों में छुपने का हुनर इनके लिए काफी नहीं जब मुखालिफ के पास आसमान पर निगरानी और जमीनी नेटवर्क को तबाह करने की सलाहियत मौजूद हो। नाज़रीन, इसके अलावा अफगानिस्तान की रोजमर्रा जिंदगी और तिजारत का एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के रास्ते आता है, खासकर कराची बंदरगाह के जरिए आने वाली अशिया। अगर ये रास्ता बंद हो तो ये सिर्फ तिजारती नुकसान नहीं होगा, मरीज इलाज के लिए नहीं आएंगे, मजदूर काम के लिए नहीं जा सकेंगे
گے، تاجر سامان نہیں لا سکیں گے اور نتیجہ عوامی مشکلات، معاشی بحران اور اندرونی بے چینی۔ یہ ایک طاقتور ہتھیار ہے، مگر طالبان کو صرف اس بات کا غرور ہے کہ انہوں نے سپر پاور کو شکست سے ہمکنار کیا۔ افغان طالبان کو دنیا و ما فیہا کی کوئی خبر نہیں اور نہ ہی اس بات کا اندازہ کہ پاکستان نہ روس ہے نہ ہی امریکہ، بلکہ ایک ایسا ملک ہے جو ان کی ہر کمزوری اور ہر چال کو بہتر انداز سے جانتا ہے، جسے سمجھنا امریکہ اور روس کے لیے ممکن ہی نہیں تھا۔ پاکستان کے بغیر افغان طالبان کے لیے اس خطے میں سانس لینا بھی مشکل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ کیا افغان طالبان اپنی عوامی حمایت برقرار رکھ پائیں گے جب روزگار اور سہولتیں رک جائیں گی؟ اقتصادی بندش وقت کے ساتھ کسی بھی تنظیم کی طاقت کو کم کر دیتی ہیں، مگر اس کا وزن عوامی زندگی پر پڑتا ہے اور یہ طالبان کے لیے سب سے بڑا امتحان ثابت ہوگا۔ پاکستان نے جو پالیسی اپنائی وہ طاقتور بھی ہے اور صبر آمیز بھی۔ اس نے فوری جذبات میں بڑے دعوے کرنے کے بجائے اپنے اہداف مقرر کیے ہیں اور بتدریج انہیں پورا کیا۔ ناظرین، پاکستان کو افغانستان کی کوئی ضرورت نہیں، البتہ افغانستان کی ضرورت کی 70% اشیاء پاکستان ٹرانزٹ ریٹ سے جاتی ہیں، اس لیے ان کی طرف سیز فائر کے دوران جو مطالبات پیش کیے جا رہے ہیں ان میں چیک پوسٹ واپس کرنے کے بعد دوسرے نمبر پر ٹرانزٹ ریٹ کھولنے کا مطالبہ ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان نے مشترکہ دفاعی معاہدے کے تحت ابھی تک سعودی عرب کو افغانستان کی امداد اور ترسیلات زر روکنے کا نہیں کہا۔ پاکستان افغانستان کے اندر فوجیں نہیں بھیج رہا۔ افغانیوں کو یہی جنگ آتی ہے کہ قابض فوج کی گاڑی گزر رہی ہے تو سڑک کے کنارے گڑھا کھود کر بم لگا کر بھاگ جاؤ اور گاڑی اڑا دو، یا فائرنگ کر کے بھاگ جاؤ، یا کسی نشئی کو بھاری ڈوز دے کر ذہنی مفلوج کر کے پھر اس سے بم باندھ کر بھیج دو۔ لیکن یہ سب تب ہو سکتا ہے جب پاکستان افغانستان کے اندر ڈیرے ڈال دیں۔ پاکستان ایسا نہیں کر رہا، پاک فوج صرف سرحد پر کھڑی ہے، جب افغان حملہ کرنے آتے ہیں ان پر جوابی حملہ کرتی ہیں۔ دوسرا، روس اور امریکہ جنگوں میں افغان بھاگ کر پاکستان آ جاتے تھے، اپنی فیملیاں یہاں محفوظ کر کے صرف جنگ کے فوائد سمیٹنے واپس جایا کرتے تھے۔ پاکستان کے ساتھ جنگ میں الٹ ہیں، جو افغانی پاکستان میں موجود ہے ان کو بھی واپس بھیجا جا رہا ہے۔ ایران کے دروازے بھی افغانیوں پر بند ہو چکے ہیں۔ دوسرا، امریکہ اور روس نے افغانستان کی حکومتوں کے ساتھ مل کر گوریلوں کے خلاف لڑنے کی کوشش کی اور مار کھائی، جبکہ پاکستان اس کے الٹ کرے گا، وہ افغان طالبان کی حکومت کے خلاف شمالی اتحاد کے گوریلوں کو سپورٹ کرنے کا سوچ رہا ہے۔ ان کو پاکستان میں ایک دو ٹھکانے بنا کر دینے ہوں گے۔ اگر بلوچستان میں ان کو جگہ دی اور ان پر BLA نے حملہ بھی کیا تو جواب میں وہ افغانستان میں ان سے نمٹ لیں گے۔ پاکستان نے انٹیلیجنس انفارمیشن کی بنیاد پر پہلے 48 گھنٹوں میں تمام اہم ترین ٹارگٹس کو نشانہ بنایا۔ اب پاکستان افغانستان کی ہر شرارت کے جواب میں ان کے اہم ترین ٹھکانوں اور رہنماؤں پر ایک سٹرائک کرے گا۔ یہ پاکستان 100 سال بھی کرے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگرچہ پاکستان امریکہ اور روس سے زیادہ طاقتور نہیں، لیکن پاکستان کا معاملہ مختلف ہے اور پاکستان کے ساتھ جنگ کو افغانی کھیل تماشی کی طرح انجوائے نہیں کر سکیں گے۔